महरमा उठ जाओ। शाहजैन ने उसके चेहरे पर से चादर हटाते हुए कहा। सुबह हो गई? महरमा ने बिना आंखें खोले पूछा। हाँ हो गई। अब उठ जाओ, नाश्ता कर लो, ठंडा हो रहा है, शाहजैन ने नरमी से कहा। महरमा फ्रेश होकर आई तो बेड पर नाश्ते की ट्रे रखी हुई थी। शाहजैन सोफे पर बैठा लैपटॉप पर काम करने में मसरूफ था। आप नहीं करेंगे नाश्ता? महरमा ने उसे देखते हुए पूछा। नहीं, मैंने कर लिया है, उसने मसरूफ से अंदाज में जवाब दिया। क्या देख रही हो? शाहजैन ने अबरू उचकाते हुए पूछा। आप जैसा अपने आप को जाहिर करते हैं, आप वैसे नहीं हैं, महरमा ने तरकी बतरकी कहा। मैं कैसा जाहिर करता हूँ और कैसा हूँ? शाहजैन ने सवालिया नज़रों से उसे देखते हुए पूछा। जालिम, बेहिस, अनापरस्त ऐसे लगते हैं आप, लेकिन आप बहुत हसास हैं, आप किसी को तकलीफ़ में नहीं देख सकते, महरमा ने उसे देखते हुए जवाब दिया। ज़्यादा मत सोचो मेरे बारे में, नाश्ता करके दवाई ले लो। और हाँ, अम्मी आई हुई हैं, अभी अपने कमरे में आराम कर रही हैं, उनसे मिल लेना और उनका ख्याल रखना, शाहजैन ने कहा और बाहर जाने लगा। बात सुने, महरमा उसकी तरफ लपकी। क्या है? उसने नागवारी से कहा। आपने मुझसे शादी सिर्फ उस थप्पड़ का बदला लेने के लिए की थी क्या? महरमा ने पूछा। तुम्हें क्या लगता है मैं एक थप्पड़ का बदला लेने के लिए इतना गिर जाऊंगा? वो थप्पड़ वाली बात तो मैं उसी दिन भूल गया था, शाहजैन ने उसे देखते हुए कहा। जवाब में महरमा खामोश रही। महरमा, मैंने अपनी ज़िंदगी में जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत की थी वो सिर्फ तुम थी। मुझे पहली नज़र में ही तुमसे मोहब्बत हो गई थी और अब मुझे तुमसे, तुम्हारे घर वालों से सबसे ज़्यादा नफ़रत है, शाहजैन ने नफ़रत से कहा। आखिर मेरा गुनाह क्या है जो तुम्हें मुझसे इतनी नफ़रत है? महरमा ने रूहानसी होते हुए पूछा। तुम्हारा भाई मेरी बहन का कातिल है, शाहजैन ने कुर्ब से कहा। ये तुम क्या कह रहे हो? शजी भाई? नहीं नहीं, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है शाहजैन, मेरे भाई ऐसे नहीं हैं, महरमा ने उसे यकीन दिलाना चाहा। 15 साल से मैं किस अजियत से गुजर रहा हूँ इसका कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। ऐन शादी वाले दिन तुम्हारे भाई ने बारात लाने से साफ इनकार कर दिया था, ब्याह भी ने खुदकुशी कर ली। मेरे बाबा अपनी जवान बेटी का सदमा बर्दाश्त ना कर सके और वो भी हमें छोड़कर चले गए। तुम्हारे भाई के एक इनकार की वजह से हमारे घर से 2-2 जनाजे उठे थे। कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता उस वक्त 8 साल के बच्चे पर क्या गुजरी थी, क्या क़यामत गुजर गई थी उस छोटे मासूम पर, जिसकी इतनी मोहब्बत करने वाली बहन और लाड उठाने वाला बाप उसे छोड़ गए हों। जब मैंने तुम्हें तुम्हारे बाप के साथ देखा था, उस दिन ही सोच लिया था कि मैं तुम्हारे भाई से बदला लेकर रहूँगा, शाहजैन ने एक ही सांस में कहा। मेरे भाई बिना किसी वजह के ऐसा कर ही नहीं सकते, महरमा ने यकीन से कहा। मतलब क्या है तुम्हारा? शाहजैन ने अबरू उचकाते हुए पूछा। हो सकता है तुम्हारी बहन को। महरमा की बात मुकम्मल होने से पहले ही शाहजैन ने ज़ोरदार थप्पड़ उसके नाजुक से रुखसार पर रसीद किया। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बहन के बारे में कुछ कहने की? शाहजैन हलक के बल चिल्लाया। जब अपनी बहन के बारे में नहीं सुन सकते तो मेरे भाई पर भी इल्ज़ाम मत लगाओ, महरमा ने गुस्से से कहा। मुझे तुम तलाक दो अभी, इसी वक्त, नहीं रहना मुझे तुम जैसे सफाक इंसान के साथ, महरमा ने नम आंखों से उसे देखते हुए कहा। तलाक तो मैं तुम्हें कभी नहीं दूंगा, शाहजैन ने गुस्से से कहा। तुम चाहते क्या हो मुझसे? महरमा रोते हुए बोली। तुम भी वैसे ही तड़प तड़प कर मरो जैसे मेरी बहन मरी थी। तुम्हारा जनाजा देखकर तुम्हारे बाप को भी हार्ट अटैक आ जाए, तुम्हारा भाई भी उस कुर्ब और तकलीफ से गुजरे जिससे मैं अब तक गुजर रहा हूँ, शाहजैन ने उसकी आंखों में झांकते हुए नफरत से कहा। मेरे मरने से तुम्हें सुकून मिल जाएगा, महरमा ने बेयकीन सा होते हुए उससे पूछा और उसका बाजू पकड़ा। हाँ, शाहजैन ने सफाकी से कहते हुए उसका हाथ झटके से हटाया और बाहर चला गया। महरमा का पैर फिसला और पीछे पड़े शीशे के टेबल से उसका सर टकराया, वो बेहोश हो गई। अम्मी कैसी हैं आप? शाहजैन ने कमरे में दाखिल होते हुए मुस्कुरा कर पूछा। अल्लाह का शुक्र है, ठीक हूँ। महरमा अभी तक सोकर नहीं उठी?
जवेरिया बेगम ने पूछा। उठ गई है, शाहजैन ने संजीदगी से जवाब दिया। क्या हुआ है तुम्हें? उन्होंने शाहजैन को नज़रों के हिसार में लेते हुए कहा। अम्मी, मैंने उसे सब बता दिया है, शाहजैन ने खोए हुए लहजे में कहा। किसे? उन्होंने सवालिया अंदाज में पूछा। महरमा को। क्या कह रहे हो तुम ये? उन्होंने नासमझी से कहा। महरमा शुएब की बहन है। शाहजैन ने महरमा से शादी से लेकर अब तक की सारी दास्तान उन्हें सुनाई। शाहजैन, मेरी तरबियत ऐसी तो नहीं थी, जवेरिया बेगम ने अफसोस से कहा। तो शाहजैन ने उन्हें हैरत से देखा। अम्मी, आप मुझे कह रही हैं, ये जानते हुए भी कि शुएब ने बिया आपी के। शाहजैन की बात मुकम्मल होने से पहले ही जवेरिया बेगम ने उसकी बात काटते हुए कहा। ये सब करने से पहले तुम एक बार मुझसे तो पूछ लेते। शेजी ने कुछ गलत नहीं किया था। उसने बिया के कहने पर ही बारात लाने से इनकार किया था। बिया ने खुदकुशी नदामत में आकर की थी। जवेरिया बेगम ने उसे बिया की ज़िया से मोहब्बत से लेकर शुएब के इनकार करने तक की सारी दास्तान सुनाई। शाहजैन को खुद के किए पर बेहद पछतावा था, जिसकी आग में जलकर उसने महरमा की ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। इसमें ना तो महरमा का कोई कसूर था और ना ही उसके घर वालों का। वो फ़ौरन से उठकर कमरे की तरफ भागा। वो एक पल की भी ताख़ीर नहीं करना चाहता था महरमा से माफ़ी मांगने में। महरमा, शाहजैन चीखा था सफ़ेद फर्श पर महरमा के खून से। महरमा, शाहजैन चीखा था। सफ़ेद फर्श महरमा के खून से सुर्ख हो गया था। वो बेसुध सी ज़मीन पर पड़ी थी। महरमा, शाहजैन ने उसे उठाते हुए तेज़ी से कार की जानिब दौड़ लगाई। शाहजैन ने फ्रंट डोर खोलकर उसे बिठाया और ड्राइव करने लगा। उसकी लेमन कलर की शर्ट जगह जगह से खून आलूद हो गई थी। दीवानावार हॉस्पिटल में दाखिल हुआ। महरमा को स्ट्रेचर पर इमरजेंसी में ले गए। वो उस वक्त अस्पताल के कॉरिडोर में बेंच पर बैठा हुआ था। वो अपने हाथों को देख रहा था। उसके हाथों पे हल्का हल्का खून लगा हुआ था। उसकी आंखों से आंसू बहकर हथेली पर जज्ब हो रहे थे। उसे अपनी हर गलती पर पछतावा था, लेकिन अब पछतावे ही तो रह गए थे सिर्फ। वो तो ये भी नहीं जानता था कि किस्मत उसे माफ़ी मांगने का एक मौका भी देगी या नहीं। वो तो हमेशा उसे कैद करके रखना चाहता था, अपनी कैद में तड़पते सिसकते देखना चाहता था, लेकिन शायद उसे ये कैद मंजूर नहीं थी। तभी तो उसने कैद से रिहाई हासिल करने के लिए अपने आप को मौत के मुंह में झोंक दिया था। दुआ करो मैं मर जाऊं ज़ैन, मुझसे ऐसी ज़िंदगी नहीं गुजारी जाती जिसमें मेरे सारे रिश्ते मुझसे रूठे हुए हों। काश खुदकुशी हराम ना होती तो मैं उसी दिन कर लेती जब तुमने मुझे मेरे बाबा की नज़रों में गिराया था। महरमा ने रोते हुए कहा। जानती हूँ तुम्हारे बाएं जानिब दिल नहीं, एक पत्थर है। मुझे तुम तलाक दो अभी इसी वक्त। मुझे रहना ही नहीं तुम जैसे सफाक इंसान के साथ। महरमा की सारी बातें मुसलसल उसकी समातों से टकरा रही थी। जब महरमा को पहली बार देखा था, जब से आज तक के सारे मनाजिर आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चल रहे थे। अजान की आवाज़ उसकी समात से टकराई। वो फ़ौरन उठा और नमाज अदा करने चला गया। नमाज अदा करके दुआ के लिए हाथ उठाए तो महरमा का चेहरा आंखों के सामने घूमने लगा। आंखों में नमी उतर आई। अल्लाह पाक मुझे माफ़ कर दें, मैंने महरमा के साथ बहुत बुरा किया है, लेकिन इस तरह सज़ा तो मत दें। महरमा मेरी ज़िंदगी है, मेरी पहली मोहब्बत है, उसे मुझसे मत छीने, मैं उसके बगैर मर जाऊंगा। शाहजैन रोते हुए अपने रब से अपनी मोहब्बत की भीख मांग रहा था। तहज्जुद का वक्त था, नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो हमेशा की तरह अलार्म बजते ही उठ गई थी। वज़ू करके तहज्जुद की नमाज अदा की। दुआ के लिए हाथ उठाए तो आंखों में बेख्तियार आंसू आ गए। अल्लाह पाक, आप तो जानते हैं ना, मैंने उन्हें कभी दुआओं में नहीं मांगा था। मैं तो किस्मत के हर फैसले पर मुतमईन थी। मैंने कभी भी उन्हें अपना नसीब बनने की दुआ नहीं दी थी। मैंने कभी भी उन्हें अपना नसीब करने की दुआ नहीं मांगी। फिर क्यों आपने उनसे मुझे मंसूब कर दिया, ये जानते हुए भी कि मैं उनकी मोहब्बत नहीं हूँ। उनकी मोहब्बत मैं कभी हो ही नहीं सकती। कुछ भी तो नहीं हूँ मैं उनके लिए, कुछ भी नहीं। मेरा होना ना होना
ان کے لیے ایک جیسا ہے۔ آنکھوں سے آنسو بہہ کر ہتھیلی پر گر رہے تھے۔ وہ اپنا منہ اپنے ہاتھوں میں چھپائے بلک بلک کر رو دی۔ آدھی رات ہو گئی تھی لیکن ابھی تک مہرماں کو ہوش نہیں آیا تھا۔ زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے وہ بے ہوش تھی۔ زین اس کے سرہانے بیٹھا تھا۔ مہرماں کو ہوش آیا تو اطراف میں نظریں گھمائے جائزہ لینے لگی۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ زیادہ درد تو نہیں ہو رہا؟ شاہ زین نے فکر مندی سے پوچھا۔ میں جیوں یا مروں تمہیں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، مہرماں نے سنجیدگی سے کہا۔ مہرماں پلیز مجھے معاف کر دو، شاہ زین نے التجائیہ کہا۔ آہ، مہرماں کے سر میں درد کی ٹیس اٹھی۔ میں ڈاکٹر کو بلاتا ہوں، شاہ زین کہہ کر باہر نکل گیا۔ ابھی ٹانکے تازہ لگے ہیں، آپ زیادہ سٹریس نہ لیں، ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کرتے ہوئے کہا۔ آج دوسرا دن تھا، درد میں کچھ کمی تو آئی تھی۔ مہرماں دیوار کو گھور رہی تھی۔ کوئی دروازے پر دستک دے کر اندر داخل ہوا تھا۔ مہرماں کو لگا شاہ زین ہوگا۔ مہرماں، انہوں نے نم آواز سے اسے پکارا تھا۔ بابا! مہرماں کی آنکھوں میں خوشی اور حیرت ایک دم سے جاگ اٹھے۔ انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو مہرماں کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے۔ وہ فائزہ بیگم کے گلے لگ کر رونے لگی۔ بس میری جان، اب چپ ہو جاؤ، فائزہ بیگم نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے پیار سے کہا۔ بابا، اس نے زہیب صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا۔ مجھے سب بتا دیا ہے شاہ زین نے، انہوں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ اتنے میں شاہ زین کمرے میں داخل ہوا۔ مہرماں ہمارے ساتھ گھر چلے گی، وہ مزید تمہارے ساتھ نہیں رہے گی، انہوں نے شاہ زین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے آپ مہرماں سے پوچھ لیں وہ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہیں یا نہیں، شاہ زین نے مہرماں کو اپنی نظروں کے حصار میں لیتے ہوئے زہیب صاحب سے کہا۔ وہ جانتا تھا کہ مہرماں اس کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتی، پھر بھی ایک موہوم سی امید تھی اس کی آنکھوں میں۔ بابا، مجھے گھر لے چلے، مہرماں نے شاہ زین سے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ آخری امید بھی دم توڑ گئی۔ شاہ زین تلخی سے مسکرایا۔ مہرماں کا سنتے ہی عباد پہلی فلائٹ سے پاکستان واپس آیا۔ ہمنا پہلے ہی زہیب صاحب کے گھر آئی ہوئی تھی۔ عباد، میں آپ کے ساتھ گھر چلتی ہوں، عباد کو جاتا دیکھ کر ہمنا نے اس سے کہا۔ نہیں، تم یہاں آرام سے رہو، اب تمہیں اس زبردستی کے رشتے میں زیادہ دن نہیں بندھے رہنا پڑے گا، عباد خوشی سے کہتا ہوا ہمنا کے دل کی کرچیاں کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ ہمنا، تم ٹھیک تو ہو؟ مہرماں نے اس کی بھیگی آنکھوں کو دیکھ کر فکر مندی سے پوچھا۔ آپ ہی مجھ سے عباد کو مت چھینے، ہمنا نے التجائیہ کہا۔ دو موتی آنکھوں سے ٹوٹ کر بے مول ہو گئی۔ ہمنا، یہ کس نے کہا تم سے؟ میں کبھی بھی تم سے عباد کو نہیں چھینوں گی، مہرماں نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ آپ ہی مجھے معاف کر دیں، میں نے بچپن سے صرف عباد کو چاہا ہے، لیکن میں نے انہیں کبھی بھی آپ سے چھیننے کی کوشش نہیں کی، لیکن اب وہ مجھے اپنا نام دے کر خود سے منسوب کر کے یوں چھوڑ دیں گے تو میں کیسے رہوں گی؟ ہمنا پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ مما صحیح کہتی تھی، تم مجھ سے زیادہ سمجھدار ہو، لیکن اتنی سمجھدار ہو ہمیں یہ معلوم ہی نہیں تھا۔ عباد سے محبت کرنے کے باوجود تم نے کبھی کسی پر ظاہر نہیں ہونے دیا، ہمیشہ میری خوشی میں خوش ہوئی۔ تمہاری محبت میں اتنی شدت تھی کہ اللہ پاک نے عباد کو تمہارا نصیب بنا دیا۔ عباد تمہارا نصیب ہے، شاہ زین میرا، مہرماں نے اسے پیار کرتے ہوئے کہا۔ مہرماں کے سر کی چوٹ اب پہلے سے بہتر تھی۔ اسے یہاں 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ جویریہ بیگم 1-2 بار آئی تھیں اس سے ملنے اور اسے التجا کی تھی کہ وہ شاہ زین کو معاف کر دے، لیکن مہرماں نے صاف گوئی سے منع کر دیا تھا۔ عباد اب تک ہمنا کو اپنے گھر لے کر نہیں گیا تھا۔ مہرماں گارڈن میں ٹہل رہی تھی جب اسے عباد آتا دکھائی دیا۔ تم شاہ زین سے طلاق کب لے رہی ہو؟ عباد نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ تم سے کس نے کہا کہ میں شاہ زین سے طلاق لے لوں گی؟ مہرماں نے بھی اسی کے انداز میں کہا۔ تم طلاق نہیں لوگی تو ہماری شادی کیسے ہوگی؟ عباد، تم میری بہن کے شوہر ہو اور جب تک میں شاہ زین کے نکاح میں ہوں میں کسی اور شخص کے بارے میں سوچنے کا بھی تصور بھی نہیں کر سکتی، مہرماں نے ترکی بترکی کہا۔ میں ہمنا کو طلاق دے دوں گا، تم بھی شاہ زین سے طلاق لے لو، پھر ہم شادی کر لیں گے، عباد نے خوشی سے کہا۔ عباد، تم ہمنا کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو؟
اس نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، عباد، اس نے صرف تمہیں چاہا ہے۔ میری بہن کی چاہت کا مان رکھنا۔ ہمنا بہت اچھی ہے۔ اس نے کبھی کسی کو علم ہی نہیں ہونے دیا کہ وہ تمہیں چاہتی ہے۔ وہ تمہیں میرے ساتھ دیکھتی ہوگی تو نہ جانے کس قرب سے گزرتی ہوگی، لیکن اس نے سب کو اس بات سے لا علم رکھا۔ اور دیکھو نا، اس کی محبت نے اتنی شدت اختیار کر لی کہ اللہ پاک نے تمہیں اس کا نصیب بنا دیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے نصیب میں تھے ہی نہیں۔ تمہارا نصیب ہمنا تھی جس نے صرف تمہیں چاہا، اور میرا نصیب شاہزین تھا جس نے انتقام لینے کے لیے مجھ سے شادی کی۔ یہ سب نصیب کے کھیل ہیں۔ عباد، جو تمہارا ہے اسے قبول کرو اور اپنی زندگی میں خوش رہنے کی کوشش کرو، مہرماں نے کہا، اور گھر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ عباد اس کی بات سن کر غصے میں گھر سے نکل گیا۔ عباد جب سے گھر آیا تھا، مہرماں کی باتیں اس کے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ ان کے گھر کا اوپر والا کمرہ اکثر بند رہتا تھا، لیکن جب سے ہمنا آئی تھی وہ اس کے استعمال میں تھا۔ عباد نے کچھ سوچتے ہوئے زینے چڑھنا شروع کر دیے۔ اس نے جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھول کر لائٹ آن کی، اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ پورے کمرے میں مختلف پینٹنگز لگی ہوئی تھیں اور ان سب میں عباد تھا۔ عباد حیرت سے ایک ایک تصویر کو دیکھ رہا تھا۔ ہمنا نے بہت ہی محنت اور نفاست سے عباد کی تصاویر بنائی تھی۔ عباد، اس نے صرف اور صرف تمہیں چاہا ہے۔ ہمنا بہت اچھی ہے۔ اس نے کبھی کسی کو علم ہی نہیں ہونے دیا کہ وہ تمہیں چاہتی ہے۔ وہ تمہیں میرے ساتھ دیکھتی ہوگی تو نہ جانے کس قرب سے گزرتی ہوگی، لیکن اس نے سب کو اس بات سے لا علم رکھا۔ اور دیکھو، اس کی محبت نے اتنی شدت اختیار کر لی کہ اللہ پاک نے تمہیں اس کا نصیب بنا دیا۔ مہرماں کی باتیں اس کی سماعت سے ٹکرائیں۔ ہمنا کا مسکراتا ہوا چہرہ آنکھوں کے سامنے لہرایا۔ او خدایا، ہمنا مجھ سے اتنی محبت کرتی ہے اور میں اسے طلاق دینے کا سوچ رہا تھا۔ عباد کو اپنے فیصلے پر ندامت سی ہوئی۔ مہرماں سونے کے لیے لیٹی ہوئی تھی کہ اس کے موبائل پر رنگ ہوئی۔ اس نے دیکھا تو شاہزین کا میسج تھا۔ وہ اسے روز معافی بھرے میسج کرتا تھا، لیکن ایک بھی میسج مہرماں نے پڑھنے تک کی زحمت گوارا نہیں کی تھی۔ بار بار شاہزین کی کال آ رہی تھی۔ پہلے پہل مہرماں نے نظر انداز کر دیا، پھر کچھ سوچتے ہوئے کال ریسیو کی۔ بولو، کیا بات ہے؟ مہرماں نے بیزاری سے کہا۔ شکر ہے تم نے کال تو ریسیو کی، شاہزین نے خوشی سے کہا۔ کام کی بات کرو، میرے پاس فالتو وقت نہیں ہے۔ مہرماں کا لہجہ بہت تلخ تھا جو شاہزین کو تکلیف پہنچا رہا تھا۔ مہرماں پلیز مجھے معاف کر دو، شاہزین کا لہجہ التجائیہ تھا۔ کس بات کے لیے معافی مانگ رہے ہو؟ مہرماں نے انجان بنتے ہوئے کہا۔ مہرماں اتنی سنگ دل مت بنو، شاہزین نے افسوس سے کہا۔ اور تم نہیں بنے تھے سنگ دل؟ میرا بھائی قصوروار بھی ہوتا تو تم مجھ سے کس بات کا بدلہ لے رہے تھے؟ میں اس وقت محض 6 سال کی تھی، مجھے تو صحیح طرح سے کچھ یاد بھی نہیں ہے۔ اس سب میں میرا کیا قصور تھا جو تم مجھ سے انتقام لے رہے تھے؟ اتنا ہی انتقام کی آگ میں جل رہے تھے تو جاتے شیزی بھائی کے پاس، ان کا گریبان پکڑ کر پوچھتے کیوں ٹھکرایا انہوں نے تمہاری بہن کو، اور اس سے پہلے اپنے گھر والوں سے پوچھتے کہ ایسی کیا وجہ تھی کہ جو بارات نے عین وقت پر آنے سے انکار کر دیا۔ کسی کی بھی زندگی برباد کر دو اور پھر سوری کر لو، بہت چھوٹی بات ہوگی تمہارے لیے، لیکن میرے لیے نہیں ہے۔ آئندہ مجھے کال مت کرنا۔ مہرماں نے کہتے ہی کال کٹ کر دی۔ شاہزین نے دوبارہ کال ملانے کی کوشش کی، لیکن موبائل بند جا رہا تھا۔ عباد اور تہمینہ بیگم آئے ہوئے تھے۔ پھپھو، میری وجہ سے کبھی آپ کا دل دکھا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ میں تو بس سب کے چہروں پر خوشی لانا چاہتی تھی، تبھی ایسی حرکتیں کرتی تھی۔ میرا ہرگز یہ مقصد نہیں تھا کہ کسی کا دل دکھے۔ مہرماں نے تہمینہ بیگم سے کہا۔ نہیں مہرماں، تم معافی مت مانگو، غلطی تو میری ہے۔ میں ہی ہر وقت تمہارے پیچھے پڑی رہتی تھی، تم تو میری بہت پیاری بیٹی ہو، انہوں نے مہرماں کو گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ ہمنا عباد اور تہمینہ بیگم کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ تم نہیں چلو گی؟ عباد نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں؟ ہمنا نے اپنی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ہاں تمہارے بغیر گھر اور امی دونوں اداس ہو گئے ہیں، اور سب سے زیادہ امی کا بیٹا
इबाद ने शरारत से कहा तो हमना मुस्कुरा दी। फाइज़ा बेगम महरमा के लिए दूध का ग्लास लाईं तो वो गुमसुम बैठी थी। मेरी प्यारी ममा, जिंदगी को जी लेना चाहिए, क्या पता बाद में हमें हंसने का मौका मिले ना मिले। महरमा की बात उन्हें याद आई तो उनकी आंखें भीग गईं। अम्मी आप कब आईं? महरमा ने उन्हें देखते हुए पूछा। बस अभी आई थी, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। महरमा, हमना भी अपने घर चली गई है, अब तुम्हें भी अपने लिए कोई फैसला करना होगा। मैं ये नहीं कह रही कि शाहजैन के पास वापस चली जाओ, ये तुम्हारी ज़िंदगी है और तुम्हें फैसला करने का पूरा हक है। तुम जिसके साथ रहना चाहो रहो, लेकिन मैं तुम्हारी माँ हूँ। हर वक्त धड़का लगा रहता है हमें, कुछ हो गया तो क्या होगा तुम्हारा। हर वक्त धड़का लगा रहता है कि हमें कुछ हो गया तो तुम्हारा क्या होगा। मेरे ख्याल में बेहतर यही है कि तुम शाहजैन को माफ़ कर दो, उन्होंने प्यार से उसे समझाते हुए कहा। जी मम्मा। महरमा ने इस बात में सर हिलाया। हमना कमरे में दाखिल हुई तो उसकी आंखों में हैरत और खुशी उतर आई। कमरे की दीवार पर हमना की बनाई हुई तस्वीर लगी थी। ज़मीन पर लाल गुलाबों से आई लव यू हमना लिखा था। हमना के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट छा गई। शाहजैन सो रहा था जब उसका मोबाइल बजने लगा। नींद से पुरखुमार आंखों से उसने मोबाइल को देखा जहां महरमा का नाम जगमगा रहा था। हैरत के मारे आंखें फ़ौरन खुल गईं। अस्सलामुअलैकुम, शाहजैन ने खुशी से कहा। वालेकुम अस्सलाम। फ़ोन में से महरमा की बेजार सी आवाज़ उभरी। लेने आ जाना मुझे आज, महरमा ने बेजारी से कहा और फ़ोन बंद कर दिया। गाड़ी में गहरी खामोशी थी। हम कहाँ जा रहे हैं? महरमा ने बाहर झांकते हुए कहा। घर। शाहजैन ने नज़रें आगे जमाए हुए कहा। ओह सीरियसली, मुझे तो पता ही नहीं था। कौन से घर जा रहे हैं ये तो बताएं। महरमा का लहजा बेतासुर था। महरमा शाहजैन, आप शाहविला जा रही हैं, शाहजैन ने शरारत से कहा। अच्छा, महरमा ने उसे नज़रअंदाज करते हुए कहा। महरमा को शाहविला एक हफ्ता गुजर चुका था। वो किचन में खाना बना रही थी। भाभी कैसी हैं आप? फरहान शाह, जो कि जैन का कज़न था, ने किचन में दाखिल होते हुए मुस्कुरा कर कहा। महरमा ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और अपने काम में मसरूफ़ रही। ओह, तो यहाँ ये हो रहा है? सबा ने किचन में दाखिल होते हुए तेज़ आवाज़ में कहा। क्या मतलब है तुम्हारा? महरमा ने अबरू उचकाते हुए कहा। अभी बताती हूँ, सबा कहते हुए बाहर निकल गई। शाहजैन, शाहजैन, सबा तेज़ तेज़ आवाज़ में शाहजैन को पुकारने लगी।